बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अब आप बड़ा बुनियादी सवाल ये उठाएंगे कि आखिर मैं ये क्या कह रहा हूं कि अनवारुल हक काकड़ सरकार तो गई, आखिर छुट्टी, इस किस्म की बातें मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि जाहिर है अनवारुल हक काकड़ को जो लेके आए हैं वो किसी खास मकसद के लिए लेके आए हैं। कौन लेके आए हैं हमें ये भी पता है। कोई अगर कहे कि राजा रियाज लेके आया था या शहबाज शरीफ, तो जाहिर है आप मेरे ऊपर हंसेंगे कि मैं ये क्या बात कर रहा हूं। मैं आपके सामने एक ट्वीट पढ़ना चाहता हूं, उस ट्वीट के बाद मैं बाकी खबरें आपके सामने सारी रखूंगा। ट्वीट वहां से है जो जरा शोर करने वाले हैं। एक खबर आपको यह है कि सबसे पहले गरीदा फारूकी की ये ट्वीट है, जरा ट्वीट पढ़िए, एंजॉय कीजिए, फिर अगली खबर की तरफ चलते हैं। वो लिखते हैं जी, खदीजा शाह की रिहाई 9 मई बारे अदम सबूत, सरकारी टीवी पर पीटीआई प्रेस कॉन्फ्रेंस की कवरेज, उनकी भी जिन पर पाबंदी है। सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान मासूम करार, साइफर केस का ट्रायल रुकवा दिया जाना, पिशावर हाई कोर्ट से बल्ले का निशान वापस मिल जाना, खुद इमरान खान के कागजात नामजदगी जमा हो जाना, पूरे मुल्क से सबसे ज्यादा पीटीआई के कागजात जमा हो जाना, सर्द मौसम में कुछ ना कुछ बर्फ तो पिघलती नजर आ रही है, ठंडी हवाएं चलती महसूस हो रही हैं, हल्की हल्की तब्दीली। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि पीटीआई को दोबारा उठाने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, मैं आपको सिर्फ यह बात बताना चाहता हूं, आपने इन बातों में नहीं जाना जिसमें यह तासुर दिया जा रहा है कि इमरान खान को शायद इमरान खान की कोई एस्टैब्लिशमेंट के साथ या कई ताकतवरों के साथ डील हो गई है। यह उलझाने वाली बात है। इमरान खान की डील होनी होती तो यह सब कुछ ना हो रहा होता और इमरान खान को इतनी तकलीफ और उनके कारकुनों को यह सब कुछ ना होता। वो पूरे प्रोसेस से गुजरे हैं, वो उन्होंने तकलीफ बर्दाश्त की है। खदीजा शाह की रिहाई की बात खदीजा शाह को 1-2 दिनों में आ गई है, तकरीबन साल होने वाला है उसकी गिरफ्तार, 255 दिन वो गिरफ्तार रही है। फिर बाकी अदम 9 मई के सबूत की किसने रोका हुआ है? उनकी गिरफ्तारियां, लोग उनके जेलों के अंदर है। लेकिन मैं आपको खबर जो बड़ी देना चाहता हूं वो अनवारुल हक काकड़ सरकार से है, लेकिन ये अचानक कुछ हुआ जरूर है। आज इलेक्शन कमीशन ने एक अनवारुल हक काकड़ की हुकूमत को मरासला लिखा है। अच्छा, ये मरासला बहुत दिलचस्प है। आप जानते हैं कि आहत चीमा को हटाया गया था लेकिन फवाद हसन फवाद को नहीं हटाया गया था। अब फवाद हसन फवाद जो है वो नवाज शरीफ के कार खास भी हैं, नंबर 1। नंबर 2, वो कुछ निजकारी के मिशन के लिए लाए गए हैं। वो बिलावल भुट्टो की जबान में बिलावल भुट्टो कहते हैं कि नून लीग वाले जो हैं वो पीआईए को बेचना नहीं चाहते बल्कि पीआईए को खरीदना चाहते हैं। असल मामला यह है। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने हैरान कुन तौर पे एक मरासला लिख के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अनवारुल हक काकड़ की हुकूमत को मेजर डेंट डाला है, या उसको कहा जाए कि उसके पर काटे हैं तो यह गलत नहीं होगा। चूंकि इस हुकूमत को लाया ही इसलिए गया था शुरू में कि ये जो हीरे हैं ये मईशत ठीक करेंगे, ये जो मुख्तलिफ इदारे हैं उनकी निजकारी करेंगे, जो कौमी असासे हैं उनको बेचेंगे, उसमें पीआईए सरे फहरिस्त है। आज इलेक्शन कमीशन ने उनको खत लिखा है और कहा है कि आप सरकारी इदारों की निजकारी नहीं कर सकते, और उन्होंने बताया कि आप जो है वो बड़ी ट्रांजैक्शंस में ना जाएं बल्कि अपने रोजमर्रा के काम के लिए अखराजात और ट्रांजैक्शंस करें। उनको कहा गया है कि बड़े इदारों की निजकारी निगरान हुकूमत के मैंडेट में शामिल नहीं है, और साथ कहा है कि निगरान हुकूमत सिर्फ मामूल के इंतजामी उमूर के लिए ट्रांजैक्शंस करने की मजाज है। बड़ी ट्रांजैक्शंस निगरान हुकूमत के इख्तियार में नहीं आती तो वो उससे इज्तनाब करे। अब इससे आप अंदाजा लगाइए कि आखिर कुछ तो ऐसा है जिसमें वो कह रहे हैं कि आप निजकारी नहीं कर सकते, आप अपनी हुदूद से बाहर ना निकलें। आपकी हुदूद इतनी है कि जो रोजमर्रा के उमूर हैं उन रोजमर्रा के उमूर के हवाले से करें, और ये आपका मैंडेट नहीं है। आखिर अचानक ऐसा क्या हुआ है कि अनवारुल हक काकड़ सरकार को जो शुरू में हम सुन रहे थे ये सब कुछ होगा और ये हीरे ठीक करेंगे, उन हीरों को भी आज इलेक्शन कमीशन रोक रहा है। तो इलेक्शन कमीशन क्यों रोक रहा है? इलेक्शन कमीशन को ऐसा हौसला कहां से मिला है? ये वही इलेक्शन कमीशन है जिसको अनवारुल हक काकड़ सरकार कहती है कि जनाब आप डीसी इस्लामाबाद को ना हटाएं, आप आईजी को ना हटाएं, तो कुछ हो नहीं पाता। आखिर कुछ तो ऐसा हुआ है जिस पे चीजें बड़ी अचानक से तब्दीली दिखाई दे रही है। और फिर इस जो निगरान हुकूमत है उसके ऊपर एक इल्जाम भी है कि वो नून लीग की हुकूमत है। तो ऐसे में जरा एक और बड़ा अहम सवाल पैदा होता है। अच्छा, एक और बात है कि आखिर क्या कोई चीजें तब्दील होना शुरू हो गई हैं? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। मिसाल के तौर पर लोग जिस तरह कह रहे हैं हवाओं का रुख तब्दील हो गया है, शायद इमरान खान, नहीं, मैं आपको एक बात बताता हूं, एक चीज जरूर हुई है और वो हो रही है। वो क्या है? बुनियादी तौर पे जो साहब रायवंड वाले लंदन से आए हुए हैं उनके मुतालिबात शायद कुछ ऐसे हैं जिस तरह आज अंसार अब्बासी ने अपने मजमून में लिखा कि वो किसी इंजीनियर्ड किस्म के मोजे की इंतजार में है। तहरीक इंसाफ अपनी कैंपेन जितनी कर सकती है कर रही है, पीपल्स पार्टी जहां उन्होंने करनी है वो कर रहे हैं।
نون لیگ آپ کو دکھا رہی، ان کا خیال ہے کہ اقتدار لا کے ان کی جھولی میں ڈال دیا جائے. ایک تو وہ پبلک میں غیر مقبول ہیں، پھر تحریک انصاف کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، تو جو ان کو لانے والے ہیں وہ بھی ذرا کتنا کوئی بوجھ اٹھائیں گے. آخر لانے والوں میں بھی تو سوال ہوگا کہ ہم نے اس کو اتنے کندھے پہ کیوں اٹھایا ہوا ہے، یہ سوال تو ہوگا نا. تو یہ پریشانیاں اور کچھ بھی نہیں ہے. اور نواز شریف کے جو ذرا نٹ بولٹ ہیں وہ ٹائٹ کیے جا رہے ہیں. اب حفیظ اللہ نیازی جو ہیں عمران خان کے ناقد بھی ہیں، ان کا اپنا بیٹا ملٹری کی کسٹڈی کے اندر ہے. وہ لکھتے ہیں آج انہوں نے کیا کہا، وہ کہتے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ اس وقت سیاہ و سفید کی مالک ہے، ریاستی امور کلی طور پر اس کے رحم و کرم پر ہیں، عمران خان سے نمٹنے کے لیے درجنوں ہنر آزما چکی ہے، انواع و اقسام کی تدابیر بیکار گئیں یا الٹی پڑ گئی ہیں. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اتنا وہ کوشش کی جا رہی ہے، اس کے باوجود عمران خان جو ہے وہ مقبول بھی ہے، پبلک نے اس کو سر آنکھوں پہ بٹھایا ہوا ہے. تو ظاہر ہے جس طرح آج پی ٹی وی کے اوپر پی ٹی آئی کی پریس کانفرنس دکھائی گئی ہے، یہ ایک انڈیکیٹر تو ضرور ہے. کچھ چیزیں شاید کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہو رہے ہوں، شاید کوئی بات چیت کی کوشش کی جا رہی ہو. اگر ہو رہی ہے چلیں ایک لمحے کے لیے میں ابھی اس پہ بلیو نہیں کرتا، لیکن بحران سے نکلنا ہے، اور اگر آپ عمران خان کو باہر رکھیں گے تو آپ بحران سے نہیں نکلیں گے. یہ بات سب سے بڑا سٹیک ہولڈر اس وقت پاکستان کے اندر عمران خان ہے، اس کو لانا پڑے گا، اس سے بات کرنی پڑے گی، اس کو سسٹم انگیج کرنا پڑے گا، تبھی بحران ٹل سکتا ہے. اور آپ مانیں یا نہ مانیں، کل وہ جو رپورٹ تھی ورلڈ بینک کی، وہ کیا تھا، وہ چارج شیٹ ہے پاکستان کے اوپر، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو معاشی ماڈل ہے وہ ناکارہ ہو چکا ہے اور وہ اشرافیہ کی ترقی تک محدود ہے. آپ بے شک تقریروں میں جتنے مرضی کرتے رہیں، جو کچھ کرتے رہیں، حقیقت تو یہی ہے. ہم ڈنگ ٹپاؤ کے اوپر ہے، ہم سسٹم ڈیولپ نہیں کر پا رہے. ایک آتا ہے وہ سال ڈیڑھ کا سسٹم چلاتا ہے، اگلا چلاتا ہے 3 سال کا چلاتا ہے، اگلا 4 سال کا جگاڑ لگا رہے ہیں، سسٹم ڈیولپ نہیں کر پا رہے. اچھا اب میں وہ جو کرفیو والی بات کہہ رہا ہوں وہ کیا، پاکستان کا وزیر اعظم جو بات کر رہا ہے اس اہم ایشو کے اوپر، اس کو ہم سب جانتے ہیں. اب ذرا اندازہ لگائیے ہو کیا رہا ہے. وہ کہتے ہیں جی نئے سال کی جو تمام تقاریب ہیں وہ ہم منسوخ کر رہے ہیں، اور کہیں پہ بھی کوئی جشن نہیں ہوگا، اور ہم اپنے جو بھائی ہیں ان کے ساتھ جناب ہم اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، اور جو کچھ بھی اس وقت ان کے ساتھ وہ ہو رہا ہے. بھائی پہلے آپ کہاں پہ تھے؟ آپ کے سٹیٹمنٹس کے اوپر تو وہ غصے میں ہیں. میں ان سے خود ملا، ہماری ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا ان کو کہے اگر آپ ہماری مدد نہیں کر سکتے منہ تو بند کر سکتے ہیں. یہ جو 2 ریاستی حل کی آپ بات کرتے ہیں یہ نہ کریں. قائد اعظم، اور یہ انوار اللہ کاکڑ ہی تھا نا جس نے کہا تھا کہ قائد اعظم کی اس سٹیٹمنٹ کے اوپر کہ ہم اس ملک کو تسلیم نہیں کریں گے، اس کے اوپر آ کے کوئی اختلاف کفر تو نہیں ہے. اب آپ ان سے کر رہے ہیں، مسئلہ کیا ہے؟ آپ نے کرفیو والی کیفیت پیدا کر رہے ہیں. ڈر یہ ہے کہ لوگ نکلیں گے، عمران خان کے کہیں نعرے نہ لگ جائیں، کہیں پی ٹی آئی کے جھنڈے نہ ہو جائیں، کہیں ان کی اس طرح سے الیکشن کیمپین نہ ہو جائیں. اس سے آپ اندازہ کریں کہ کیا صورت ہے. لیکن عمران خان ان کو میرا خیال ہے ابھی چھوڑے گا. عمران خان نے اڈیالہ سے ایک نیا اعلان کیا ہے اور نیا پیغام دیا ہے. آج پی ٹی آئی کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ ایک اہم پیغام عمران خان کا جاری کیا جائے گا. تو جناب اہل سندھ کے نام انہوں نے پیغام دیا ہے اور کہا کہ 8 فروری کو اہل سندھ خوف کی زنجیریں توڑ کر نکلیں اور اپنے ووٹ کو اپنے مستقبل کا ضامن و محافظ بنائیں. اہل سندھ بالخصوص نوجوانوں نے دھاندلی کی راہ روک لی تو تحریک انصاف ہی میدان مار لے گی. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جو وہاں پہ سندھ میں سسٹم ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی ہے اس نے اپنے کارکنوں کو مکمل طور پہ پرامن رہنے اور پوری توجہ 8 فروری کے انتخابات کی تیاریوں کے اوپر مرکوز رکھنے کی کہا کہ آپ ادھر ادھر نہ ہوں، 8 فروری کے الیکشن کو بس رکھیں اور اس کے اندر جو ہے ایک بس سرپرائز اس پوری صورتحال میں دینے کی کوشش کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.